बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिजाज बिन यूसुफ ने कहा, तुम्हारे मामू जान अभी तक कोफा से आए कि नहीं? मोहम्मद बिन कासम ने जवाब दिया, वो शायद आज आ जाएं। उन्हें आते ही मेरे पास भेजना और कहना कि यह वाली बसरा का हुक्म नहीं, हिजाज बिन यूसुफ की दरख्वास्त है। मोहम्मद बिन कासम बाहर निकला तो एक कनीज ने कहा कि आपकी चच्ची आपको अंदर बुलाती हैं। मोहम्मद बिन कासम हरम सरा में दाखिल हुआ। जुबैदा अपनी माँ के पास बैठी हुई थी। मोहम्मद बिन कासम को देखकर उसके चेहरे पर हया की सुर्खी छा गई और वह उठकर दूसरे कमरे में चली गई। चची ने मोहम्मद बिन कासम को अपने सामने एक कुर्सी पर बिठा लिया और पूछा, बेटा तुम्हारे मामू जान आए हैं या नहीं? मोहम्मद बिन कासम ने जवाब दिया, वो आज आ जाएंगे, लेकिन उनकी क्या ज़रूरत पड़ गई? चचा भी मुझसे उन्हीं के मुतल्लिक पूछते थे। कुछ नहीं बेटा, एक काम है। मोहम्मद बिन कासम चची से रुखसत होकर घर पहुंचा तो हिजाज बिन यूसुफ की एक बूढ़ी खादमा बाहर निकल रही थी। वो अंदर दाखिल हुआ तो माँ बिस्तर पर तकिए का सहारा लिए बैठी थी। वो उसे देखते ही मुस्कुरा कर बोली, बेटा अब तो शायद तुम्हें चंद दिन और यहीं रुकना पड़ेगा। हाँ अम्मी, चचा ने दरबार खिलाफत में फौजी मुशीर के ओहदे के लिए मेरी सिफारिश की है और मुझे जवाब आने तक यहीं ठहरना पड़ेगा। बेटा, हिजाज कभी किसी पर मेहरबान नहीं हुआ, लेकिन तुम बहुत खुश नसीब हो। अम्मी, मैं अपने पाँव पर उठना चाहता हूँ। अगर दमिश्क जाकर मुझे मालूम हुआ कि मैं अपने नए ओहदे के अहल नहीं तो मैं वापस चला जाऊंगा। मुझे डर है कि यहाँ बड़ी बड़ी उम्र के लोग मुझ पर हंसेंगे और सब ये कहेंगे कि मेरे साथ खास रियायत की गई है। बेटा, हिजाज में लाख बुराइयां हैं, लेकिन उसमें एक खूबी ज़रूर है कि वो ओहदेदारों का इंतखाब करते वक्त गलती नहीं करता। मैं खुद ये नहीं चाहती कि वो मेरे बेटे के साथ कोई रियायत करे, लेकिन अगर उसने तुम्हारी कोई रियायत भी की है तो मैं ये चाहती हूँ कि तुम ना सिर्फ खुद को अपने मनसब पर अहल साबित करो, बल्कि ये साबित कर दो कि तुम इससे ज़्यादा अहम जिम्मेदारी संभाल सकते हो। मैं तुम्हें एक और खुशखबरी सुनाना चाहती हूँ। वो क्या? मोहम्मद बिन कासम ने पूछा। पहले वादा करो कि मैं जो कुछ कहूंगी तुम उस पर अमल करोगे। मोहम्मद बिन कासम ने कहा, अम्मी जान, आज तक आपका कोई हुक्म ऐसा है जिसे मैंने सरताबी की हो? जीते रहो बेटा। मेरी दुआ है कि जब तक दिन को सूरज और रात को चांद और सितारे मुयस्सर हैं, तुम्हारा नाम दुनिया में रोशन रहे और क़यामत के दिन मुजाहिदीन इस्लाम की माओं की सफ में मेरी गर्दन किसी से नीची ना हो। हाँ अम्मी, वो खुशखबरी क्या थी? माँ ने मुस्कुराते हुए तकिए के नीचे से एक खत निकाला और कहा, लो पढ़ लो, तुम्हारी चच्ची का खत है। मोहम्मद बिन कासम ने खत खोला और चंद सतूर पढ़ने के बाद उसका चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया। उसने खत खत्म किए बगैर माँ के आगे रख दिया और देर तक सर झुकाए बैठा रहा। क्यों बेटा, क्या सोच रहे हो? कुछ नहीं अम्मी। बेटा, ये मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी आरजू थी और हिजाज से नफरत के बावजूद मैं ये दुआ करती थी कि जुबैदा मेरी बहू बने। पिछले दिनों वो बाप से छुप छुप कर मेरी तीमारदारी करती रही। सच कहती हूँ कि अगर मेरी कोई अपनी लड़की भी होती तो शायद मेरा इसी कदर ख्याल रखती। मुझे ये डर था कि हिजाज बिन यूसुफ कभी ये गवारा नहीं करेगा और मैं खुदा से तुम्हारी इज्जत, तरक्की और शोहरत के लिए दुआएं किया करती थी। मैं जब भी जुबैदा को देखती मेरे मुंह से ये दुआ निकलती, या अल्लाह, मेरे बेटे को ऐसा बना दे कि हिजाज उसे अपना दामाद बनाने पर फख्र महसूस करे। आज मेरी आरजुएं पूरी हुई, लेकिन ये ख्याल ना करना कि मैं सिर्फ इसलिए खुश हूँ कि तुम वालिया बसरा के दामाद होगे, बल्कि मैं इसलिए खुश हूँ कि मदीना, दमिश्क और बसरा में मैंने जुबैदा जैसी लड़की नहीं देखी। मैं ये चाहती हूँ कि दमिश्क में या कहीं और जाने से पहले तुम्हारी शादी कर दी जाए। तुम्हें कोई एतराज़ तो ना होगा? अम्मी, आपको खुश रखना मैं दुनिया की सबसे बड़ी सआदत समझता हूँ, लेकिन मामू जान हिजाज से बहुत नफरत करते हैं। उसकी माँ ने कहा, उसके बावजूद वो जुबैदा को उन्हीं निगाहों से देखते हैं जिनसे मैं देखती हूँ। तुम उनकी फिक्र ना करो। 3 हफ्तों के बाद बसरा, कूफा और इराक के दूसरे शहरों में यह खबर हैरत और इस्तजाब से सुनी गई कि हिजाज बिन यूसुफ ने, जो आलम इस्लाम की किसी बड़ी शख्सियत को हाथर में नहीं लाता था, अपने भाई कासम के यतीम और गरीब लड़के के साथ अपनी अगलौती बेटी की शादी कर दी। दावत वलीमा में शहर के मुअज़्ज़िज़ीन के अलावा मोहम्मद बिन कासम के बहुत से दोस्त और हम मकतब शरीक थे। अगले दिन हिजाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासम को बुलाकर यह खुशखबरी सुनाई कि दमिश्क से खलीफातुल मुस्लिमीन का एलची आ गया है। उन्होंने लिखा है कि तुम्हें फौरन दमिश्क भेज दिया जाए। मोहम्मद बिन कासम ने कहा, मैं जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन दरबार खिलाफत के बड़े बड़े ओहदेदार मुझे देखकर यही समझेंगे कि आपकी वजह से मेरे साथ बेजा रियायत की गई है। हिजाज ने जवाब दिया, कीमती पत्थर अपनी जहामत से नहीं बल्कि चमक से पहचाने जाते हैं। मैंने फ़कत तुम्हारी फितरी सलाहियतों की नशोनुमा के लिए एक मौजू माहौल तलाश किया है। दरबार खिलाफत में तुम अमूर हरब की मजलिस शुरा के एक रुकन की हैसियत से काम करोगे, और अगर तुम अपने रुफ़ाकाए कार और खलीफा को मेरी तरह मुतासर कर सके तो यकीन रखो कि किसी को तुम्हारी कम उम्री की शिकायत नहीं होगी। मोहम्मद बिन कासम ने कहा, लेकिन मैं हैरान हूँ
کہ امور حرب کی مجلس شورا دمشق میں کیا کرتی ہے۔ خلیفہ نے امور حرب کی تمام ذمہ داری تو آپ کو سونپ رکھی ہے۔ سپہ سالاروں کے ایلچی براہ راست آپ کے پاس آتے ہیں، نقل و حرکت کے تمام احکام آپ کی طرف سے جاتے ہیں۔ حجاج بن یوسف نے کہا، یہ اس لیے کہ مجلس شورا میں تمہارے جیسے سرگرم اور بیدار مغز ارکان کی کمی ہے اور ان کا بہت سا بوجھ مجھ پر ڈال دیا گیا ہے۔ اب تم وہاں جاؤ گے تو کم از کم میرے سر سے افریقہ کے محاذ کی نگرانی کا بوجھ ختم ہو جائے گا۔ افریقہ کے حالات میں ذرا سی تبدیلی پر امیر المؤمنین مجھے ہر دوسرے تیسرے مہینے مشورے کے لیے بلاتے ہیں۔ ممکن ہے کہ تمہاری صلاحیتیں دیکھ کر مجھے وہ بار بار بلانے کی ضرورت محسوس نہ کریں اور میں ترکستان کے محاذ کی طرف زیادہ توجہ دے سکوں۔ محمد بن قاسم نے پوچھا، مجھے کب جانا چاہیے؟ میرے خیال میں تم کل ہی روانہ ہو جاؤ، میں چند دنوں تک تمہاری والدہ اور زبیدہ کو دمشق بھیجنے کا انتظام کر دوں گا۔ محمد بن قاسم رخصت ہونے کو تھا کہ حبشی غلام نے اندر آ کر حجاج بن یوسف کو اطلاع دی کہ ایک نوجوان حاضر ہونے کی اجازت چاہتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں سرندیپ سے نہایت اہم خبر لے کر آیا ہوں۔ حجاج بن یوسف نے کہا، بلاؤ اسے، اور محمد تم بھی ٹھہرو، میرا دل گواہی دیتا ہے کہ سرندیپ سے کوئی اچھی خبر نہیں۔ غلام کے جانے کی تھوڑی دیر بعد زبیر اندر داخل ہوا۔ اس کے کپڑے گرد و غبار سے اٹے ہوئے تھے اور خوبصورت چہرے پر حزن و ملال اور تھکاوٹ کے آثار تھے۔ حجاج بن یوسف نے اسے دیکھتے ہی پہچان لیا اور کہا، زبیر تم آ گئے، تمہارا جہاز؟ زبیر نے جواب دیا، مجھے افسوس ہے کہ میں آپ کے پاس اچھی خبر لے کر نہیں آیا۔ سندھ کے ساحل پر دیبل کے گورنر نے ہمارا جہاز لوٹ لیا ہے۔ دوسرا جہاز جس پر سرندیپ کے راجہ نے آپ کے اور خلیفہ کے لیے تحائف بھیجے تھے وہ بھی لوٹ لیا ہے، اور مسلمانوں کے یتیم بچے جنہیں میں لینے کے لیے گیا تھا قید کر لیے گئے ہیں۔ حجاج نے کہا، تم یہاں کیسے پہنچے؟ مجھے تمام واقعات بتاؤ۔ زبیر نے شروع سے لے کر آخر تک اپنی سرگزشت سنائی۔ حجاج بن یوسف کی آنکھوں میں غم و غصہ کے شعلے بھڑکنے لگے۔ اس کے چہرے پر پرانی ہیبت چھا گئی اور وہ ہاتھوں کی مٹھیاں بھینجتا اور ہونٹ چباتا ہوا کمرے میں چکر لگانے لگا۔ تھوڑی دیر بعد وہ ایک دیوار کے قریب رک کر ہندوستان کے نقشے کی طرف دیکھنے لگا اور اس کے منہ سے ایک زخمی شیر کی گرج سے ملتی جلتی آواز نکلی۔ سندھ کے راجہ کی یہ جرت! بکریاں بھی شیروں کو سینگ دکھانے لگی۔ شاید اسے ابھی یہ معلوم ہو گیا ہے کہ ہماری افواج شمال اور مغرب میں پھنسی ہوئی ہیں۔ یہ کہہ کر حجاج زبیر کی طرف متوجہ ہوا، تم نے ابھی تک بصرہ میں تو کسی کو یہ خبر نہیں سنائی؟ زبیر نے جواب دیا، نہیں، میں سیدھا آپ کے پاس آیا ہوں۔ حجاج بن یوسف نے کہا، سندھ کی طرف سے اس سے زیادہ صریح الفاظ میں ہمارے خلاف اعلان جنگ نہیں ہو سکتا، لیکن تم جانتے ہو کہ اس وقت ہماری مجبوریاں ہمیں ایک نئے محاذ کی طرف پیش قدمی کی اجازت نہیں دیتی۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ المناک خبر ابھی عوام تک نہ پہنچے، وہ خود جہاد پر جانے کے لیے تیار ہوں یا نہ ہوں، لیکن مجھے کوسنے میں کوتاہی نہیں کریں گے۔ زبیر نے کہا، آپ کا مطلب ہے کہ آپ یہ سب کچھ خاموشی سے برداشت کر لیں گے؟ حجاج نے جواب دیا، سر دست خاموشی کے سوا میرے لیے کوئی چارہ نہیں۔ میں مکران کے گورنر کو لکھتا ہوں کہ وہ خود سندھ کے راجہ کے پاس جائے۔ ممکن ہے کہ وہ اپنی غلطی کی تلافی کے لیے آمادہ ہو جائے اور مسلمان بچوں کو اس کے حوالے کر دے۔ زبیر نے کہا، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ وہ اپنی غلطی کا اعتراف کرنے پر آمادہ نہیں ہوں گے۔ ابو الحسن کا جہاز لاپتہ ہونے پر بھی آپ نے مکران کے گورنر کو وہاں بھیجا تھا، لیکن انہوں نے اپنی لا علمی کا اظہار کیا، اور مجھے یقین ہے کہ ابو الحسن کا جہاز بھی لوٹا گیا تھا اور وہ اور اس کے چند ساتھی ابھی تک راجہ کی قید میں ہیں۔ میں خود مکران کے عامل سے مل کر آیا ہوں۔ وہ یہ کہتے تھے کہ ان کے ساتھ راجہ اور اس کے اہلکار گزشتہ ملاقات میں نہایت ذلت آمیز سلوک کر چکے ہیں، اس لیے وہ بذات خود دوبارہ اس کے پاس جانا پسند نہیں کرتے۔ تاہم انہوں نے آپ کا مشورہ لیے بغیر مکران کے سالار اعلیٰ عبید اللہ کی قیادت میں دیبل کے حاکم کے پاس ایک وفد بھیج دیا ہے۔ جو کچھ میں دیکھ چکا ہوں اس سے میرا اندازہ ہے کہ دیبل کا راجہ انتہا درجے کا بے رحم اور ہٹ دھرم ہے، اور عبید اللہ بھی کافی جوشیلا ہے۔ ممکن ہے کہ وہاں ان کے ساتھ بھی وہی سلوک ہو جو ہمارے ساتھ ہو چکا ہے، اور وہ راجہ سے ملاقات کرنے سے پہلے ہی کسی خطرے کا شکار ہو جائیں۔ حجاج نے کہا، تاہم میں عبید اللہ کی واپسی کا انتظار کروں گا، اور اگر وہ بھی اچھی خبر نہ لایا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ سندھ ایک وسیع ملک ہے اور ہمیں وہاں لشکر کشی سے پہلے ایک لمبی تیاری کی ضرورت ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ امیر المؤمنین ترکستان، افریقہ اور اس کے بعد شاید اندلس کی فتح سے پہلے ہمیں سندھ پر لشکر کشی کی اجازت نہ دیں۔ محمد بن قاسم اب تک خاموشی سے یہ باتیں سن رہا تھا۔ اس نے زبیر کی مایوس نگاہوں سے متاثر ہو کر کہا، خلیفہ کو رضامند کرنے کی ذمہ داری میں لیتا ہوں۔ اگر آپ اجازت دیں تو میں کل کی بجائے آج ہی دمشق روانہ ہو جاؤں۔ حجاج نے جواب دیا، برخودار،
जाते ही खलीफा को ऐसा मशवरा देकर तुम अपनी सिपाहियाना सलाहियतों का अच्छा मुजाहरा नहीं करोगे। तुम्हारी गैरत और शुजाअत में शक नहीं, लेकिन दुश्मनों के कले खाली तदबीरों से फतह नहीं होते। इस मुहिम के लिए बहुत से सिपाहियों की ज़रूरत होगी और इराक, अरब और शाम के किसी मस्तकर में हमारे पास जायद अफवाज नहीं। मोहम्मद बिन कासम ने जवाब दिया, मैं मुसलमानों की गैरत से मायूस नहीं। ऐसी खबर उन लोगों को भी मुतासर कर सकती है जिन्हें आराम की जिंदगी जज्बा जहाद से महरूम कर चुकी है। मुमकिन है कि आप अपनी उम्र के लोगों से मायूस हों, लेकिन मैं नौजवानों से मायूस नहीं। वो नौजवान जो आप और खलीफा से इख्तलाफ के बायस तुर्किस्तान और अफ्रीका जाकर लड़ना पसंद नहीं करते, मुसलमान बच्चों और औरतों पर सिंध के राजा के मजालम की दास्तान सुनकर यकीनन मुतासर होंगे। हजारों नौजवान ऐसे हैं जिनकी हमीयत अभी तक फना नहीं हुई। वो मुसलमान जिनसे आप मायूस हैं, मरे नहीं, सो रहे हैं, और कौम के यतीम बच्चों की फरियाद यकीनन उनके लिए सूरे इसराफील साबित होगी। हिजाज बिन यूसुफ गहरी सोच में पड़ गया। जुबैर ने मौका देखकर एक सफ़ेद रुमाल जिस पर नाहीद की तहरीर थी अपनी जेब से निकालकर उसे पेश किया और कहा, आपके नाम ये मकतूब अबुल हसन की लड़की ने अपने खून से लिखा था और मुझसे कहा था कि अगर हिजाज बिन यूसुफ का खून मुंजमद ना हो चुका हो तो मेरा ये खत पेश कर देना, वरना इसकी ज़रूरत नहीं। हिजाज बिन यूसुफ रुमाल पर खून से लिखी हुई तहरीर की चंद सतूर पढ़कर कपकपा उठा और उसकी आंखों के शोले पानी में तब्दील होने लगे। उसने रुमाल मोहम्मद बिन कासम के हाथ में दे दिया और खुद दीवार के पास जाकर हिंदुस्तान का नक्शा देखने लगा। मोहम्मद बिन कासम ने शुरू से लेकर आखिर तक यह मकतूब पढ़ा। मकतूब के अल्फाज ये थे, मुझे यकीन है कि वालिय बसरा कासद की जुबानी मुसलमान बच्चों और औरतों का हाल सुनकर अपनी फौज के गयूर सिपाहियों को घोड़ों पर जीने डालने का हुक्म दे चुका होगा और कासद को मेरा यह खत दिखाने की जरूरत पेश नहीं आएगी। अगर हजाज बिन यूसुफ का खून मुंजमद हो चुका है तो शायद मेरी तहरीर भी बेसूद साबित होगी। मैं अबुल हसन की बेटी हूँ। मैं और मेरा भाई अभी तक दुश्मन की दस्तरस से महफूज हैं, लेकिन हमारे साथी एक ऐसे दुश्मन की कैद में हैं जिसके दिल में रहम के लिए कोई जगह नहीं। कैद खाने की उस तारीक कोठरी का तस्वुर कीजिए जिसके अंदर असीरों के कान मुजाहिदीन इस्लाम के घोड़ों की टापू की आवाज़ सुनने के लिए बेकरार हैं। यह एक मौजज़ा था कि मैं और मेरा भाई दुश्मन की कैद से बच गए थे, लेकिन हमारी तलाश जारी है और मुमकिन है कि हमें भी किसी तारीक कोठरी में फेंक दिया जाए। मुमकिन है कि इससे पहले ही मेरा जख्म मुझे मौत की नींद सुला दे और मैं इबरतनाक अंजाम से बच जाऊं। लेकिन मरते वक्त मुझे ये अफसोस होगा कि वो बरक रफ्तार घोड़े जिनके सवार तुर्किस्तान और अफ्रीका के दरवाजे खटखटा रहे हैं अपनी कौम के यतीम और बेबस बच्चों की मदद को ना पहुंच सके। क्या ये मुमकिन है कि वो तलवार जो रूमो ईरान के मगरूर ताजदारों के सर पर सायका बनकर कूदी सिंध के मगरूर राजा के सामने कौन साबित होगी? मैं मौत से नहीं डरती, लेकिन ए हिजाज, अगर तुम जिंदा हो तो अपनी गजूर कौम के यतीमों और बेवाओं की मदद को पहुंचो। मोहम्मद बिन कासम ने रुमाल लपेटकर जुबैर के हवाले किया और हिजाज बिन यूसुफ की तरफ देखने लगा। वो गिरदो पेज से बेखबर सा होकर नक्शे की तरफ देख रहा था। मोहम्मद बिन कासम ने पूछा, आपने क्या फैसला किया? हिजाज बिन यूसुफ ने खंजर निकाला और उसकी नोक सिंध के नक्शे में पेवस्त करते हुए जवाब दिया, मैं सिंध के खिलाफ ऐलान जहाद करता हूँ। मोहम्मद, तुम आज ही दमिश्क रवाना हो जाओ। जुबैर को भी साथ ले जाओ। यह मकतूब भी अमीरुल मोमिनीन को दिखा देना। जितनी फौज दमिश्क से फराहम हो लेकर यहाँ पहुंच जाओ। मेरा खत भी अमीरुल मोमिनीन के पास ले जाओ। वापस आने में देर ना करना। अगर अमीरुल मोमिनीन मुतासर ना हो तो दमिश्क की राय आमा को अपना हमनवा बनाने की कोशिश करना, और मुझे यकीन है कि अमीरुल मोमिनीन अवाम में जिंदगी के आसार देखकर सिंध के खिलाफ ऐलान जहाद में पसो पेश नहीं करेंगे। मैं तुम्हें एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी सौंप रहा हूँ और दमिश्क से वापस आने पर शायद तुम्हें इससे कहीं ज्यादा अहम जिम्मेदारी सौंप दी जाए। मेरा खत दिखाने पर तुम्हें रास्ते की हर चौकी से ताज़ा दम घोड़े मिल जाएंगे। अब जाकर तैयार हो जाओ। इतनी देर में मैं खत लिखता हूँ। और जुबैर, तुम भी तैयार हो जाओ। हिजाज बिन यूसुफ ने ताली बजाई और एक हबशी गुलाम भागता हुआ अंदर दाखिल हुआ। हिजाज ने कहा, इन्हें मेहमान खाने में ले जाओ। खाना खिलाने के बाद इनके कपड़े तब्दील कराओ और उनके सफ़र के लिए 2 बेहतरीन घोड़े तैयार करो। चंद दिनों के बाद मोहम्मद बिन कासम और जुबैर एक सुबह दमिश्क से चंद कोस के फासले पर एक छोटी सी बस्ती से बाहर फौजी चौकी पर उतरे। मोहम्मद बिन कासम ने चौकी के अफसर को हिजाज बिन यूसुफ का हाथ दिखाया और ताज़ा दम घोड़े तैयार करने और खाना लाने का हुक्म दिया। अफसर ने जवाब दिया, खाना हाजिर है, लेकिन आज घोड़े शायद आपको ना मिल सके। हमारे पास इस वक्त सिर्फ 5 घोड़े हैं। मोहम्मद बिन कासम ने कहा, लेकिन हमें तो सिर्फ 2 चाहिए। अफसर ने कहा, लेकिन इन घोड़ों पर अमीरुल मोमिनीन के भाई सुलेमान बिन अब्दुल मलक और उनके साथी दमिश्क रवाना होने वाले हैं। कल चूंकि दमिश्क में फ़नून हर्ब की नुमाइश होगी,
اس لیے ان کا آج شام تک وہاں پہنچنا ضروری ہے۔ میں نہ والی بصرہ کے حکم سے سردابی کر سکتا ہوں اور نہ امیر المؤمنین کے بھائی کو ناراض کرنے کی جرات کر سکتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں کہ وہ بہت سخت طبیعت کے آدمی ہیں۔ محمد بن قاسم نے پوچھا، وہ کہاں ہیں؟ افسر نے کہا، وہ اندر آرام فرما رہے ہیں، غالباً دوپہر کے بعد یہاں سے روانہ ہوں گے۔ اگر آپ کا کام بہت ضروری ہے تو ان سے اجازت لے لیجئے، دوپہر تک ان کے گھوڑے تازہ دم ہو جائیں گے۔ ویسے بھی وہ کوئی بڑی منزل طے کر کے نہیں آئے، آپ کھانا کھا کر ان سے پوچھ لیں۔ بذات خود میں آپ کو منع نہیں کرتا، آپ لے جائیں تو آپ کی مرضی، لیکن ہماری شامت آ جائے گی۔ زبیر اور محمد بن قاسم نے ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر کھانا کھایا اور محمد بن قاسم اندر جانے کے ارادے سے اٹھا، لیکن زبیر نے کہا، کیا یہ ضروری ہے کہ ہم سلیمان کی اجازت حاصل کریں؟ یہ گھوڑے صرف فوجی ضروریات کے لیے یہاں رکھے گئے ہیں اور سلیمان سیر و تفریح کے لیے دمشق جا رہا ہے، اسے فوجی معاملات میں رکاوٹ پیدا کرنے کا حق نہیں دیا جا سکتا۔ گھوڑے استبل میں تیار کھڑے ہیں، شہزادہ سلیمان دوپہر تک آرام فرمائے گا، اس کے بعد کچھ دیر آئینہ سامنے رکھ کر اپنے خادموں سے اپنی خوبصورتی کی تعریف سنے گا، اس کے بعد اپنے اشعار کی داد لے گا، پھر اپنی نیزہ بازی اور شاہسواری کی تعریف سنے گا۔ اس کے بعد ممکن ہے کہ شام کے وقت سپاہیوں کو حکم دے کہ گھوڑوں کی زینیں اتار دو، ہم صبح جائیں گے۔ محمد بن قاسم نے ہنستے ہوئے کہا، معلوم ہوتا ہے آپ سلیمان بن عبد الملک کے متعلق بہت کچھ جانتے ہیں۔ زبیر نے کہا، ہاں میں اسے اچھی طرح جانتا ہوں، عالم اسلام میں شاید اس سے زیادہ مغرور اور خود پسند آدمی کوئی نہ ہو، اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے اس سے کوئی اچھے جواب کی امید نہیں۔ محمد بن قاسم نے جواب دیا، مجھے صرف یہ خیال ہے کہ ہمارے چلے جانے کے بعد چوکی کے سپاہیوں کی شامت آ جائے گی، اس لیے اس سے پوچھ لینے میں کوئی حرج نہیں۔ زبیر نے کہا، آپ کی مرضی، لیکن آپ پوچھنے جائیں اور میں اتنی دیر میں استبل سے 2 گھوڑے کھول کر لاتا ہوں۔ محمد بن قاسم نے دروازہ کھول کر اندر جھانکا، سلیمان اپنے ساتھیوں کے درمیان دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا، 2 خادم اس کے پاؤں دبا رہے تھے۔ محمد بن قاسم السلام علیکم کہہ کر اندر داخل ہوا۔ سلیمان نے بے پرواہی سے اس کے سلام کا جواب دیتے ہوئے پوچھا، تم کون ہو، کیا چاہتے ہو؟ محمد بن قاسم نے اس کی ترش کلامی سے لاپرواہی ظاہر کرتے ہوئے کہا، معاف کیجئے، میں آپ کے آرام میں مخل ہوا، میں آپ کو یہ بتانے آیا تھا کہ میں دمشق میں ایک ضروری پیغام لے کر جا رہا ہوں۔ سلیمان نے کہا، جاؤ، ہم نے کب روکا تمہیں؟ سلیمان کے ساتھیوں نے اس پر ایک کہا لگایا، لیکن محمد بن قاسم نے اپنی سنجیدگی کو برقرار رکھتے ہوئے کہا، ہمارے گھوڑے بہت تھکے ہوئے ہیں اور میں اس چوکی سے 2 تازہ دم گھوڑے لے کر جا رہا ہوں، اس کے لیے مجھے آپ کی اجازت کی ضرورت تو نہ تھی، لیکن میں نے اس خیال سے آپ کی اجازت ضروری سمجھی کہ آپ خواہ مخواہ چوکی کے سپاہیوں کو برا بھلا کہیں گے۔ سلیمان نے ذرا اکڑ کر بیٹھتے ہوئے کہا، اگر تمہارے گھوڑے تھکے ہوئے ہیں تو تم پیدل جا سکتے ہو۔ محمد بن قاسم نے جواب دیا، ایک سپاہی کے لیے پیدل چلنا باعث عار نہیں، لیکن میں بہت جلد دمشق پہنچنا چاہتا ہوں۔